अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको माजूरी की शिकायत हो गई है, पेशाब के कतरे वगैरह आते हैं और कश्मकश में रहते हैं कि नमाज किस तरह से पढ़ें। सजदे में जाते हैं तो पेशाब के कतरे आ जाते हैं, रुकू में जाते हैं या वजू बनाते हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं। और इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे हजरात हैं कि जिनकी रिया बहुत खारिज होती है, जिनको गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, बार बार उनकी रिया खारिज हो जाती है। तो इस तरह से उनके लिए मजहब इस्लाम ने नमाज के लिए, इबादत के लिए किस तरह से उनको करने का हुक्म दिया है। बहुत सारे ऐसे हजरात हैं जिनका हार्निया का ऑपरेशन होता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि लम्हा लम्हा पेशाब आता है, उठते बैठते खाते पीते में, खांसते हैं तो पेशाब आ जाता है, चलते हैं पेशाब आता है, उतरते हैं चढ़ते हैं बार बार पेशाब आता है। और इस सूरत में वो परेशान रहते हैं कि नमाज कैसे पढ़े। तो मेरे पीर मुर्शिद हुजूर ताजुश्शरिया फतावा ताजुश्शरिया जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 7 में मसला नंबर 2 के तहत इरशाद करवाते हैं कि अगर वाकया ये है कि कोई नमाज का वक्त ऐसा नहीं गुजरता कि पेशाब का कतरा ना आता हो, बल्कि पेशाब का कतरा हर वक्त नमाज में आता है, तो आप इस सूरत में माजूर हैं। आपको शरअन यह हुक्म है कि हर नमाज के लिए जब उस नमाज का वक्त आए वजू कीजिए और उससे फ़र्ज व सुन्नत व मुस्तहब व नफल पढ़ें। फिर जब दूसरी नमाज का वक्त आए तो उसके लिए ताज़ा वजू करें कि वक्त निकल कर पहला वजू बातिल हो गया। और कपड़ा अगर धोने के बाद फौरन नजिस हो जाता हो तो छोड़ दें, और अगर नमाज से फारिग होने तक कपड़ा पाक रहे तो धोना जरूर है। फिर आप पर लाजिम है कि अपने उज्र को बकदरे कुदरत दफा करे या कम करे। मसलन रुई भिगाकर बांधने से उज्र दफा हो या कम हो जाए तो आपको उस तौर पर इसका तदारक लाजिम है, यानी उसका करना जरूरी है। यूं ही अगर मसलन सजदे में कतरा आता है और बैठते या खड़े से नहीं आता है तो इशारा से नमाज पढ़े, या खड़े से आता है और बैठते से नहीं आता तो बैठकर नमाज पढ़े। और उज्र जब मुंदफे हो जाए तो अब माजूर ना रहेंगे। हजरात मोहतरम, खुलासा कलाम यह है कि जिन लोगों को पेशाब का कतरा आता है, अगर इतनी देर के लिए कतरा रोक सकता है कि नमाज पढ़ सकता है तो वो माजूर नहीं है, वो बिल्कुल भी माजूर नहीं है अगर वो रोक सकता है। और फर्ज नमाज मसलन अगर 5 मिनट की है, अगर वो 5 मिनट रोक सकता है तो रोके, अगर वो 5 मिनट रोक सकता है तो माजूर नहीं है। अब इस सिलसिले में वो नमाज पढ़ेगा और उसके बाद अगर कतरा आता है तो उसका वजू टूट जाएगा। लेकिन अगर 15, 20, 25 मिनट तक लगातार पेशाब जारी है, मतलब पेशाब लगातार जारी, कतरे वाले जो पेशाब होते हैं बार बार आ रहे हैं, 15 मिनट 20 मिनट तक आते ही आ रहे हैं, हल्का हल्का पेशाब आ रहा है, बिल्कुल एक कतरा, तो इस सूरत में वो माजूर है। और मसलन उसने फजर के वक्त वजू बनाया तो अब उसका जो वजू है वो जोहर की अजान होने तक, यानी जोहर का जब वक्त लगेगा तब तक उसका वजू नहीं टूटेगा। वो नमाज पढ़ सकता है, नफिल और सुन्नत वगैरह जो कुछ भी इबादत करना चाहे, कुरान नहीं पढ़ सकता है, सब कुछ कर सकता है, उसका वजू बाकी रहेगा। लेकिन उसके बाद जैसे ही जोहर का वक्त शुरू हो जाएगा तो उसका जो वजू था पिछला वाला वो टूट जाएगा। इसी तरीके से अगर उसने जोहर की नमाज के लिए वजू किया था तो अब असर के वक्त तक के उसका वजू चलेगा। वो असर के वक्त तक की जितनी चाहे इबादत करे कर सकता है। अगर वो असर के वक्त वजू कर रहा है तो मगरिब तक का जो है उसके पास वक्त है, जैसे ही मगरिब का वक्त शुरू होगा उसका वजू बातिल हो जाएगा। इसी तरीके से मगरिब से उसने वजू किया और नमाज वगैरह पढ़ा, ऐशा के वजू तक के वो नमाज पढ़ सकता है। इसी तरीके से उसके लिए शरीयत ने इजाजत दी है। और अगर वो नमाज पढ़ रहा है और अगर वो कतरों को इस तरीके से कि अगर खड़ा होता है या बैठता है तो इस तरीके से उसको जो आसानी हो उस तरीके से वो नमाज पढ़ सकता है, इशारे से भी नमाज पढ़ सकता है। उसकी भी सूरत बता दी गई कि अगर मसलन सजदा में कतरा आता है और बैठे या खड़े से नहीं आता है तो इशारे से नमाज पढ़े, या खड़े से आता है और बैठे से नहीं आता है तो बैठकर नमाज पढ़े। और उज्र जब दफा हो जाए तो अब माजूर ना रहेंगे। हजरात मोहतरम, ये एक सूरत हमने आपके सामने बयान कर दी। और एक सूरत ये भी है कि अगर वो लैट्रिन पेशाब करने जाता है मसलन, या कोई ऐसा फेल हो जाता है जिससे वजू टूट जाता है, तो उस सूरत में भी उसको वजू दोबारा ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये वजू तो पेशाब के वजह से आपको शरीयत ने इजाजत दी थी और ये वजू अगले नमाज तक के लिए रहेगा, उसके बाद ये बातिल हो जाएगा। लेकिन जो काम, जिस काम के करने से वजू टूट जाता है, अगर वो काम अगर किया जाएगा तो वजू टूट जाएगा, उसको दोबारा बनाना पड़ जाएगा, ये बात याद रखिएगा। लेकिन वजू अगर आप किसी मसलहत के तहत टूटा
اور آپ نے بنایا تو پھر وہی وقت آنے تک کے ہی آپ کا وضو رہے گا. آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ آرام سے نماز پڑھیے, اللہ کی عبادت کریے, اللہ سے توبہ کریے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کیجیے کہ اللہ ہمیں اس معذوری سے, اس پریشانی سے اے میرے مولا ہمیں نجات عطا فرما. اور یہ خبر جو ہم نے آپ کو دی فتاوی تاج الشریعہ جلد نمبر 3 کے تحت آپ کو بتایا کہ میرے پیر و مرشد حضور تاج الشریعہ نے اس پر فتویٰ دیا ہے کہ جن کو پیشاب کے قطرے آتے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ وہ وضو بنائیں اور آرام سے نمازیں پڑھیں اور اگلے اذان تلک, اگلے وقت تلک کے لیے وضو آپ کے لیے رہے گا اور پھر وہ باطل ہو جائے گا, پھر سے آپ کو وضو بنانا پڑے گا. یہ حضور تاج الشریعہ نے فتویٰ دیا ہے. اور اس میں ہم نے اپنی طرف سے آپ کو یہ بات بتائی کہ اگر کوئی ایسا عمل کرتا ہے جیسے کہ پہلے وضو بناتا تھا, مثلا بہت کس کے ریا خارج ہو گئی تو اس کا وضو ٹوٹ گیا تو اس کو دوبارہ بنانا پڑ جائے گا, کیونکہ یہ پیشاب کی معذوری کا والا مسئلہ نہیں ہے. اگر لیٹرین چلا گیا بڑا قضاء حاجت کرنے کے لیے, لیٹرین کرنے کے لیے, تو اس صورت میں اس کا وضو ٹوٹ گیا, اس کو دوبارہ بنانا پڑے گا. آپ یہ نہ سوچے کہ ہم کو تو مطلب بتا دیا گیا کہ اگلے نماز تلک کے لیے میرا وضو ہے, تو ایسا بالکل نہیں ہے. یہ اس صورت میں ہے کہ جب وہ لیٹرین پیشاب نہ کرے اور وہ کام نہ کرے جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. اور باقی تفصیلی معلومات کے لیے وضو کے مسائل جن معاملات سے وضو ٹوٹ جاتے ہیں اس کو پڑھیں, اور آپ کے پاس کتاب ہو تو اس میں دیکھیں یا اپنے عالم سے پوچھیں کہ وضو کس چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے. حضرات محترم, اگر بیان آپ کو اچھا لگا ہو تو دوسروں تک پہنچائیں. جو لوگ معذور ہیں, جو لوگ پیشاب کے قطرے سے پریشان ہیں, ان کے تک پہنچائیں. اور کچھ علماء نے یہاں تک بھی بیان کیا ہے کہ روئی کے گدے کو, روئی کی کپڑے کو لپیٹ کر کے آگے کے حصے میں رکھ لیا جائے اور اس کو بدل لیا جائے تو بہتر ہے, اس سے کپڑا ناپاک ہونے سے بچے گا. اور اس طریقے سے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں اور کوئی دقت پریشانی کی بات نہیں ہے. اور اسی طریقے سے اگر آپ بستر وغیرہ میں پڑھ رہے ہیں تو بستر وغیرہ کا بھی یہی حکم ہے کہ بار بار اس میں نجاست لگ رہی تھی, پیشاب گر رہا تھا, ٹپک رہا تھا, بار بار آپ دھو رہے تھے بار بار, تو اب اس صورت میں آپ کے لیے روا ہے کہ آپ اس پر نماز پڑھ سکتے ہیں. لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ ایک الگ جہاں نماز مصلی رکھیں, اس پر نماز پڑھیں اور وہ مصلی آپ کے لیے ہی ہے. اور اسی طریقے سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو بار بار گیس کی شکایت ہوتی ہے, بار بار ریا خارج ہوتی ہے. اب اگر وہ ریا روک سکتے ہیں تو وہ پھر معذور نہیں ہے. اگر 10 منٹ تک ریا روک سکتے ہیں یا 5 منٹ تک ریا روک سکتے ہیں تو اس انداز سے ان کو نماز پڑھنا ہوگا کہ بس 5 منٹ کے لیے وہ وضو بنائے اور فجر نماز جلدی سے پڑھ لیں. تو اس طریقے سے ہو سکتا ہے. لیکن اگر وہ وضو بناتے ہیں 1 منٹ بھی نہیں روک پاتا, ریا خارج ہو جاتی ہے, جیسے وضو بنایا پھر ریا خارج, پھر وضو بنایا پھر ریا خارج ہوئی, بار بار ریا خارج ہو رہی ہے, تو یہ بھی شخص معذور ہے. اور معذور کے لیے وہی نیم قانون لگ جائے گا کہ آپ کو شریعت کی طرف سے اجازت مل جائے گی کہ آپ کا وضو جو ایک وقت کا ہوگا وہ دوسرے وقت کے لیے کام کرے گا, اور جیسے دوسرے وقت لگے گا تو آپ کے لیے پھر سے وضو بنانا آپ کو پڑے گا. یہ شریعت نے 2 طرح کے لوگوں کو اجازت دی ہے, یعنی جن کے اختیار میں بالکل نہیں رہتا, یعنی کہ جیسے کہ پیشاب والا قطرہ والا مسئلہ ہم نے آپ کو بتایا کہ پیشاب میں آپ دیکھیں کہ پیشاب کا قطرہ بار بار نکل رہا تھا کہ رک ہی نہیں رہا تھا, اس میں آپ کے اختیار میں تھے, آپ اس کو روک ہی نہیں پا رہے تھے. اسی طریقے سے ریا والا مسئلہ کو بتایا کہ بار ریا خارج ہو رہی ہے, آپ روک ہی نہیں پا رہے, بالکل بھی روک نہیں پا رہے ہیں. تو یہاں پر شریعت آپ کو اجازت دے رہی ہے کہ آپ ایک بار وضو بنائیں اور اگلے آنے والے وقت تک کہ آپ کو روا ہے, آپ نماز پڑھیں, نفل پڑھیں, قرآن مجید پڑھیں, آپ کا وضو بنا رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واللہ تعالی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.